बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरत सीरीज़ के आज के लेक्चर में हम जिक्र करेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक सफ़र हिजरत का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जब गारे सौर से निकले तो आप को वो शख्स जो अब्दुल्ला बिन अरकस था वो मुख्तलिफ अनजाने रास्तों से लेकर चलता रहा। रास्ते में कोई एक दो वाक़यात पेश आए जिनका जिक्र करना ज़रूरी है। रास्ते में एक खातून है जहाँ पे आपका पड़ाव हुआ और वो खातून का नामी हज़रत उम्मे माबद है। वो एक देहाती सादा खातून है और आए गए मेहमानों की बहुत ज़्यादा मेहमान नवाजी करती थी। उनका तरीक़ाकार ये था, हर आए गए मेहमान की वो मेहमान नवाजी करती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ये छोटा सा मुख्तसर काफ़िला हज़रत उम्मे माबद के ख़ैमे पे रुका तो उनके पास इत्तफ़ाक़ से उस दिन मेहमान नवाजी के लिए कोई भी चीज़ नहीं थी और वो बड़ी परेशान हुई उस पे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उसके घर में एक कोने में उसकी बकरियां भी उस वक्त घर में नहीं थी। उनके शौहर बकरियां चराने के लिए बाहर गए हुए थे। तो घर में एक बकरी थी जो नहीफ, लागर और लाचार थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे माबद से फरमाया कि क्या हम इस बकरी का दूध दो सकते हैं। उस पे उन्होंने कहा दूध तो दूर की बात है, ये बहुत कमज़ोर है। यहाँ इतनी कमज़ोर थी कि यहाँ तक कि मेरे शौहर इसको चराने के लिए रेवड़ के साथ नहीं लेके जा सके। तो आपने फरमाया अगर आप इजाज़त दे दें तो मैं दो लूँ। तो उन्होंने कहा मुझे क्या एतराज़ हो सकता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक बकरी के ऊपर फेरा तो वो तरोताज़ा भी हो गई और उसके थन भी दूध से लबरेज हो गए। ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मौजज़ा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे माबद से बड़ा बर्तन लिया और उसमें इतना दूध दोहा कि उम्मे माबद ने भी सैर होके पिया और इन चार अफराद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अब्दुल्ला बिन अरकस जो रास्ता दिखाने पे मामूर थे और आमिर बिन फुहैरा जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के ग़ुलाम थे और हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ख़ुद भी थे। तो इन लोगों ने भी सैर होके दूध पिया। फिर आपने हज़रत उम्मे माबद से फरमाया कि कोई बर्तन ले आएँ ताकि और भी दूध दो के आप अपने घर वालों के लिए भी रख लें। तो वो बर्तन ले आई, वो भी उन्हें दो के दे आए। इस कदर दम खुद वो रह गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मोजज़े को देखकर कि उन्हें होश ही नहीं रहा कि आपका नाम में नामी पूछे। जब आप वहाँ से चले गए आगे तो उस वक्त आप आपको अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैंने तो नाम भी नहीं पूछा। तो उन्होंने आपको अपने दिल में जो अपना नाम आपका नाम रख लिया वो मुबारक था। जब उनके खामद आए तो उन्होंने वो बड़े ताज्जुब का शिकार हुए। उन्होंने कहा ये दूध कहाँ से आया। तो उस पे उम्मे माबद ने कहा कि ये इस तरह से कोई बाबरकत कोई शख्स यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे और उनकी बरकत से इस तरह से सारा वाक़या सुनाया। तो उनके शौहर ने कहा कि ये वही लोग हैं, मुझे शक पड़ता है जिनकी तलाश में सारा मक्का फिर रहा है, उनके सर की कीमत मुकर्रर है। उस पे उनके शौहर ने पूछा कि वो कैसे थे, देखने में कैसे थे। तो उम्मे माबद ने जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नक्शा खींचा वो सीरत की तमाम किताबों में मौजूद है और वो इतना खूबसूरत नक्शा खींचा कि इतने कम वक्त में हज़रत उम्मे माबद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह से बयान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसार कैसे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोलने का स्टाइल कैसा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रंगत कैसी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फीचर्स जो हैं उन्होंने इतने खूबसूरत अंदाज से बयान किए हैं कि इस पे भी इंशाअल्लाह हम एक लेक्चर करेंगे। और हज़रत उम्मे माबद के ख़ैमे से निकल कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे गए। बनु मदलज का सरदार था सराका बिन मालिक, उसके कोई आदमी आए, वो अपनी मजलिस में बैठा हुआ था। तो उन्होंने बताया कि साहिल के पास हमने कुछ लोग देखे हैं। अब उसे भी शक पड़ गया कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ना हो, लेकिन उसने उस पर्सन की या उन लोगों की तवज्जो डाइवर्ट कर दी कि वो कोई और लोग होंगे और फिर वो चुपके से मजलिस से निकला और ख़ुद आपकी तलाश में चल पड़ा। 3 दफ़ा उसने इरादा किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमला करे, मगर वो अपने इरादे में नाकाम हुआ। उसका घोड़ा गिर जाता था और वो उठता ही नहीं था। उसने वो कोई तीर वगैरह वो निकालते थे, वो तीर भी 3 दफ़ा निकाला तो कोई अच्छा तीर नहीं आया, जो उसके लिए अच्छा तीर नहीं था वो निकला। उससे उसे अंदाज़ा हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैप्चर करना या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नुकसान पहुँचाना ये नामुमकिन है। तो फिर उसने अमान की आवाज़ लगाई और हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے اور وہ آپ کے قریب گیا اور اس نے آپ کو پیشکش کی کہ کوئی ضرورت کی چیز ہو تو مجھے بتائیں، لیکن وہ سراقہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے میرا کوئی ساز و سامان قبول نہیں کیا، بلکہ حضرت سیدنا صدیق اکبر نے یہ فرمایا کہ وہاں پہ جا کے واپسی پہ کسی سے ہمارا ذکر نہ کرنا۔ سراقہ جب واپس آنے لگے تو انہوں نے کہا کہ مجھے امن نامہ لکھ دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کے غلام عامر بن فہیرہ سے کہا، تو انہوں نے چمڑے کے ٹکڑے پہ سراقہ بن مالک کو امن نامہ لکھ دیا۔ جب وہ وہاں سے آنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سراقہ، میں تمہارے ہاتھ میں سونے کے کنگن دیکھ رہا ہوں، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس وقت کا فرمانا تھا کہ بعد میں سراقہ بن مالک غزوہ حنین کے بعد مسلمان ہوئے اور پھر وہ جنگ میں شریک ہوئے، مال غنیمت کے طور پہ سونے کے کنگن ملے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح سے یہ پیشین گوئی سچ ہوئی اور سراقہ نے وہ کنگن پہنے۔ اس کے بعد آپ آگے چلے تو آگے بریدہ اسلمی آپ کو ملے، وہ بھی آپ کو مارنے کی غرض سے گھر سے نکلے ہوئے تھے، مگر جب آپ سے بات چیت ہوئی تو اپنا سب کچھ آپ پہ قربان کر بیٹھے، نہ صرف خود اسلام قبول کیا بلکہ 70 لوگوں کے ساتھ حلقہ بگوش اسلام ہوئے۔ اس سے آگے پھر آپ چلتے گئے، معمول میں حضرت ابوبکر صدیق کبھی آپ کے آگے چلتے، کبھی پیچھے چلتے، کبھی دائیں چلتے، کبھی بائیں چلتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا صدیق اکبر یہ کیا ماجرا ہے؟ تو حضرت سیدنا صدیق اکبر نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں آپ کے آگے ہوتا ہوں تو مجھے یہ خطرہ ہوتا ہے تو پیچھے سے آپ پہ اٹیک نہ کر دے، میں پیچھے آتا ہوں تو مجھے خطرہ ہوتا ہے کوئی آگے سے نقصان نہ پہنچا دے، میں دائیں جاتا ہوں تو مجھے لگتا ہے بائیں طرف سے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے، اور میں بائیں طرف جاتا ہوں تو مجھے یہ خطرہ ہوتا ہے کوئی دائیں طرف سے، اس لیے میں اپنی ڈائریکشن چینج کر رہا ہوں، یعنی اطمینان نہیں آ رہا تھا۔ اور اس طرح سے کرتے کراتے قباء کی بستی میں آئے، یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد قباء تعمیر کی، یہ پہلی مسجد ہے جو اسلام کے بعد قائم ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ قیام فرمایا، 8 ربیع الاول کو یہ قباء کی بستی میں آئے تھے، اور جب وہاں سے نکلے تھے تو 27 سفر تھی، یعنی اتنے دن سفر میں لگ گئے، اور پھر جب قباء سے آگے مدینہ کے لیے آپ روانہ ہوئے تو جس دن مدینہ تو نبی میں پہلا قدم پڑا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ مبارک دن جمعہ مبارک کا دن تھا، اور اس سے پہلے مدینہ کا نام یثرب تھا، یعنی بیماریوں کی جگہ۔ جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا قدم مبارک مدینہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں رکھا تو اس دن سے اس شہر کا نام مدینہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑ گیا۔ آج بھی یہ مدینہ النبی کے نام سے ہی جانا پہچانا جاتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے مدینہ میں کسی یہودی نے بتایا، مدینہ کے لوگوں کو پتہ چل گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں، تو صبح سے لے کے شام تک وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرتے، پھر شام کو گھروں کو لوٹ جاتے، اگلے دن پھر آ جاتے، تو کئی دن گزر گئے تھے انہیں یہ انتظار کرتے ہوئے۔ ایک یہودی نے آپ کے چھوٹے سے قافلے کی دھول اڑتی ہوئی دیکھی تو اسے معلوم ہو گیا، اس نے کہا کہ وہ تمہاری مراد تشریف لے آئے، وہ رسول تشریف لے آئے۔ اس پہ مدینہ کے لوگوں نے اسلحہ پکڑا اور بھاگے۔ آپ کے اسلحہ ایک شان ہوتی ہے استقبال کے لیے، اس وقت کا رواج تھا، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے قبیلہ بنو نجار میں گئے، وہاں پہ ان لوگوں نے استقبال کیا، بچیوں نے آپ کے لیے پڑھا طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجبت شکر علینا ما دعا للہ دا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ خوش ہوئے۔ ہر شخص اپنی آنکھیں اور پلکیں بچھائے بیٹھا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سعادت مجھے دیں کہ میرے گھر میں آپ ٹھہریں۔ ہر انصاری کی یہ خواہش تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر ٹھہریں، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی اس کام پہ معمور ہے کہ اسے کہاں پہ رکنا ہے، یعنی اونٹنی کو پتہ ہے کہ اس نے کہاں پہ رکنا ہے، تو یہاں تک کہ اونٹنی حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے سامنے آ کے رکی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں قیام کیا۔ ان کا ڈبل سٹوری مکان تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے والی منزل میں تشریف فرما ہوئے۔ اس پہ انہیں بڑی تشویش ہوتی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی نہ ہو جائے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چونکہ لوگوں کا تانتا بندہ رہتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہر وقت، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، میں نیچے والی منزل میں ٹھیک ہوں، جب تک مسجد نبی کی تعمیر نہیں ہو گئی تب تک آپ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں تشریف فرما رہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد کے واقعات ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔